बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, आज के व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मौसम बदल रहा है और आपसे दरख्वास्त है कि एहतियात करें। मैं ख़ुद अपना गला जो है वो ख़राब करवा बैठा हूँ। खैर, आज बात करने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। और जानते हैं आप कि जब से काजी फ़ायज़ ईसा साहब जो है वो चीफ़ जस्टिस बने हैं तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो बहुत एक्टिवेट हो गई है और दोबारा से बहुत से मुकदमात को खोला जा रहा है, उनके ख़िलाफ़ या उनके हक़ में फ़ैसले दिए जा रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो कंसर्न मैंने कल भी ज़ाहिर किया वो यही है कि चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ये चाहते हैं कि वो अपना एक ऐसा इमेज बना के जाएँ जिसमें ये हो कि वो सियासी केसेस नहीं सुनते बल्कि आम आवाम को रिलीफ देने का सोचते हैं। और ऐसे केसेस जो काफ़ी अरसे से पेंडिंग हैं उनके हवाले से वो डेवलपमेंट्स जो हैं वो चाहते हैं कि वो होनी चाहिए, उनके हल जो हैं वो जल्दी से जल्दी फैसले जल्दी से जल्दी होने चाहिए। तो आज सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो है वो कुछ ख़बरें हैं। एक का ताल्लुक आम आवाम से है और एक का ताल्लुक जो है वो बेसिकली कैदी नंबर 804 से है, क्योंकि उस फैसले का डायरेक्ट जो फ़ायदा है वो कैदी नंबर 804 इमरान खान चेयरमैन PTI कासिम के अब्बा को होने जा रहा है। तो पहले तो बात करते हैं जो अवामी फ़ैसला है। अवामी फ़ैसला ये है कि अगले 3 रोज़ तक सुप्रीम कोर्ट में जो समातें होंगी वो समातें सिविल और क्रिमिनल मुकदमात की होंगी और वो 225 मुकदमात हैं जो अगले 3 दिन के अंदर हल किए जाएंगे। तो ये बड़ा अच्छा एक प्रेसिडेंट सेट किया जा रहा है। अगर इसी तरह से हर 3 दिन बाद 225 मुकदमात हल करने शुरू कर दिए जाएं तो ये जो 60,000 केसेस का बोझ है ये 1 साल के अंदर ही काफ़ी हद तक कम हो जाएगा और हमें इसमें बड़ी अच्छी कामयाबी जो है वो मिल सकती है। तो इस लिहाज से एक अच्छा फ़ैसला है। जो दूसरा फ़ैसला है और अहम फ़ैसला है वो ये है कि जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने आज 3 दरख्वास्तें थी जो इस लिहाज से ह्यूमन राइट्स की जानिब से की गई थी, जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ NGOs हैं और इवन इमरान खान साहब भी ह्यूमन राइट्स के हवाले से अपने कुछ हकूक़ की बात कर रहे हैं जो कि किसी भी कैदी के हकूक़ होते हैं जो किसी भी केस में अदालत में या जो है वो जेल में होता है। तो इस लिहाज से जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने इन केसेस की समाअत की है जिसमें कहा गया है कि जो कैदी है, जो जेल में कैदी है, उसकी मशरूत रिहाई हो सकती है। मशरूत रिहाई के कवानीन पर अमल दरामद का हुक्म दे दिया है। 2015 के बाद से ये हुक्म जो है वो काफ़ी हद तक कम हो गया था। उसकी वजह ये थी कि आप जानते हैं कि 2014 में आर्मी पब्लिक स्कूल पर जो हमला हुआ था उसके बाद अदालतों ने ये फैसला किया था कि ऐसे मुल्ज़मान को मशरूत और गैर मशरूत रिहाई जो है वो कम से कम दी जाए, क्योंकि इनके भाग जाने का, इनके गुम हो जाने का ख़दशा ज़्यादा मौजूद रहता है। लेकिन अब उन्होंने कहा है कि ऐसी हालात नहीं है, लिहाजा जो सियासी कैदी हैं और मशरूत जो रिहाई है वो दी जानी चाहिए, कुछ शराइत रख के रिहा कर देना चाहिए और जो शराइत हों उन पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जाना चाहिए। तो इस लिहाज से ये एक अच्छी खबर है क्योंकि इमरान खान साहब और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो मियाँ इबाद फ़ारूक जिनके साथ बड़ा सानिया हुआ कल और उनको भी रिहाई नहीं दी जा रही थी, तो वो इसी वजह से चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने जो आज केस चलाया और जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने फैसला पढ़कर सुनाया वो यही था कि मशरूत रिहाई दी जा सकती है। हो सकता है 2-4 गार्ड्स साथ हर वक्त हों या आप नज़रबंद आपको आपके घर में कर दिया जाए, लेकिन मशरूत रिहाई होनी चाहिए। अगर मियाँ इबाद फ़ारूक की मशरूत रिहाई हो जाती तो जो उनके बेटे को इंटेंस सेपरेशन सिंड्रोम हो गया था, जो वो तन्हाई का शिकार हो गए थे, वालिद से जुदाई का शिकार हो गए थे, वो ना होते। अगर 1-2 मुलाकातें उनकी सेहत, उस बच्चे की सेहतयाबी के दरमियान हो जाती या जब वो बीमार था तब हो जाती तो शायद वो सानिया जो कल मियाँ इबाद फ़ारूक के साथ पेश आया वो ना होता। लेकिन देर आयद दुरुस्त आयद, अभी भी बहुत से अम्मार हैं जो अपने वालिदों का इंतज़ार कर रहे हैं घरों में। तो अगर ये मशरूत माफ़िया मिलना और मशरूत रिहाइयाँ मिलना शुरू हो जाएं तो काफ़ी हद तक रिलीफ होगा। कम अज़ कम ये पता चल सकेगा कि लोग कहाँ हैं, किस हाल में हैं और उनसे गुफ्तगू घर वालों से हो सकेगी। ये एक इंसानी जज्बे के तहत अच्छा फ़ैसला है। इसके साथ साथ अदालतों में जो दीगर कार्रवाइयाँ हुई हैं उसमें यह है कि जो साइफ़र केस है उसमें इमरान खान साहब जो हैं उनकी ज़मानतें जो फिर दोबारा से मनसूख हुई हैं और 4 अक्टूबर तक के लिए मनसूख कर दी गई हैं ज़मानतें। असद उमर साहब की भी ज़मानत मनसूख हुई है। ये भी एक इम्पॉर्टेंट बात है कि असद उमर साहब की ज़मानत जो है मनसूख हुई है। और इसके साथ साथ जो परवेज़ इलाही साहब हैं उनका जो नैब केस है उसको नैब ने उनके ख़िलाफ़ केस किया हुआ था, उनकी रिहाई के ख़िलाफ़ केस किया हुआ था, जिसे आज नाकाबिल समात करार देकर नैब की दरख्वास्त जो है उसको निपटा दिया गया है। इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शेख रशीद साहब जो है उनकी गिरफ़्तारी के हवाले से IG पंजाब से रिपोर्ट तलब कर ली है, IG इस्लामाबाद से रिपोर्ट तलब कर ली है और IG पंजाब पुलिस ने बेसिकली पकड़ा उन्हें, लेकिन IG इस्लामाबाद से भी रिपोर्ट तलब कर ली गई है और IG पंजाब से भी शेख रशीद की गिरफ्तारी के हवाले से रिपोर्ट जो है वो तलब कर ली गई है। और ये पता लगना बहुत ज़रूरी है कि शेख रशीद साहब जो है वो इस वक्त किन हालात में हैं और वो क्या कर रहे हैं।
لہٰذا یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور پرویز الہی صاحب کے جو کیسز ہیں وہ بھی آج انہوں مزید 2 مقدمات ان پر درج کیے گئے اینٹی کرپشن کی جانب سے۔ بات صرف وہی ہے، پریس کانفرنس نہ کرنا مسئلہ بن چکا ہے۔ جو امپورٹنٹ آج کی لیڈ ہے وہ یہ ہے کہ منظور وسان صاحب پی ٹی آئی کے بڑے اہم رکن سمجھے جاتے ہیں، اور کسی دور میں جب مراد علی شاہ صاحب کو وزیر اعلیٰ لگانا تھا قائم علی شاہ صاحب کے بعد، تو مراد علی شاہ صاحب سے پہلے منظور وسان صاحب کو بھی کنسیڈر کیا جا رہا تھا۔ اس کے بعد جب 2021 میں مراد علی شاہ صاحب کی پاکستان چھوڑ کر باہر جانے کی اطلاعات موصول ہو رہی تھی کیونکہ ان کو کرپشن کیسز ہیں، تو اس وقت بھی منظور وسان بطور وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ کنسیڈر کیے جا رہے تھے۔ تو منظور وسان صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی، انہوں نے کہا کہ الیکشن میں پی ٹی آئی سے اتحاد ہو سکتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ پی ٹی آئی ان سے اتحاد نہیں کرے گی، لیکن پیپلز پارٹی جو ہے وہ مزید شکنجے کا شکار ہوتی جا رہی ہے، اور وہ ان کی حتی الامکان کوشش ہے کہ وہ اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھ سکیں، بالخصوص پنجاب کے الیکشنز میں، بالخصوص پنجاب اور جنوبی پنجاب میں کچھ نہ کچھ سیٹیں جو ہیں وہ نکال سکیں۔ لیکن عمران خان کا کبھی بھی موڈ نہیں رہا پیپلز پارٹی کے ساتھ سیاسی اتحاد کرنے کا، اور بالخصوص الیکشن اتحاد تو کبھی نہیں وہ کرتے۔ سینٹ کے الیکشن میں انہوں نے کیا، لیکن جنرل الیکشن میں وہ کبھی اتحاد نہیں کریں گے پیپلز پارٹی کے ساتھ۔ لیکن پیپلز پارٹی کی طرف سے ایسے سگنلز جو ہیں وہ بارہا دیے جانے شروع ہو گئے ہیں۔ عمران خان نے اپنا جنوبی پنجاب محاذ جو ہے وہ ایک بڑی دمدار شخصیت کے ہاتھ میں دے دیا، اور اس شخصیت کا نام ہے جمشید دستی۔ وہ 9 مئی کے بعد بھی ایکٹیو ہیں، ان کے بیانات بھی آ رہے ہیں، اور ہم دیکھیں کہ کب ان کو پکڑا جاتا ہے اور کب ان کو غائب کیا جاتا ہے۔ یہ بھی ایک اپنی طرز کا ایک واقعہ ہے جس کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ جو ایک امپورٹنٹ ریمارکس تھے، جو مزیدار گفتگو تھی آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں، وہ یہ تھی کہ پٹھان جو ہیں وہ بڑے خوش اخلاق ہوتے ہیں لیکن دشمنیاں لمبی پالتے ہیں۔ اب اللہ جانے کہ کس پٹھان کا ذکر جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کر رہے تھے۔ اگر یہ وہی پٹھان ہے جو پٹھان جس کو ہم جانتے ہیں، تو شاید یہ ایک اچھا میسیج ہے۔ اور عمومی طور پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہت ہی کیا کہہ سکتے ہیں کہ کلیور مائنڈڈ انسان ہے، بہت عقل مند انسان ہے، انٹیلیجنٹ ہے، تو وہ انڈر دا لائنز جو بہت سے میسیج ڈلیور کرتے ہیں، اور اگر یہ انڈر دا لائن ایک میسیج ہے تو عمران خان صاحب کے لیے یہ ایک اچھا پیغام ہے۔ لہٰذا دیکھا جاتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بڑی تہلکہ خیز بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں پچھلے 5 سالوں میں تقریباً 2.5 کروڑ ووٹرز کا اضافہ ہو گیا ہے۔ یہ ووٹر اگے نہیں ہیں، یہ ووٹر نازل بھی نہیں ہوئے، یہ ووٹر وہ ہیں جو ریسنٹلی ان 5 سالوں میں 18 سال کے ہوئے ہیں، ان کا ووٹر آئی ڈی کارڈ بنا ہے۔ لہٰذا یہ عمران خان کی جیت کی طرف ایک اور قدم ہے، کیونکہ عمران خان کی پارٹی اگر یہ 2.5 کروڑ ووٹر بڑا ہے تو یقیناً یہ ینگ ووٹر ہے، اور اس ینگ ووٹر میں سے آپ کم از کم بھی 60 سے 70% ووٹر وہ دیکھیں گے جو پی ٹی آئی اور بالخصوص عمران خان کا سپورٹر ہوگا۔ تو عمران خان کے سپورٹر میں کی تعداد میں ہوش ربا اضافہ ہو گیا ہے، اور ہوا بھی کہاں سے ہے، یہ بھی ایک بڑی مزیدار بات ہے، وہیں سے ہوا ہے جہاں سے عمران خان کا پہلے ووٹ موجود ہے، جہاں ان کی پہلے حکومت موجود تھی۔ یعنی پنجاب سے تقریباً 1.5 کروڑ ووٹر بڑھ گیا ہے، اور کے پی کے سے تقریباً 60-70 لاکھ ووٹر بڑھ گیا ہے، سندھ سے بھی تقریباً 50 لاکھ کے قریب ووٹر بڑھا ہے، اور بلوچستان سے بھی 10 لاکھ کے قریب ووٹر بڑھا ہے، 10-20 لاکھ۔ لیکن اصل مسئلہ اور اصل معاملہ اور اصل جو تہلکہ خیز خبر یہی ہے کہ عمران خان کا ووٹر بڑھ گیا ہے، اور ووٹر ٹرن آؤٹ اگر پی ٹی آئی الیکشن میں ہوتی ہے تو وہ ٹرن آؤٹ بھی آپ کو بڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ جس طرح سے کل میاں عباد فاروق کے بیٹے عمار کی نماز جنازہ میں لوگوں نے شرکت کی، کہتے ہیں کہ جو عینی شاہدین ہیں ان کے مطابق 200 سے 400 کے درمیان اہلکار تھے جو سول کپڑوں میں بھی تھے اور جو اپنی پولیس کی وردی ہے اس میں بھی تھے۔ تو تعینات ہونے کے باوجود اس قدر بڑا جنازہ ہوا ہے کہ آپ ہر آنکھ دیکھ کر حیران ہے کہ اس قدر خوف کے ماحول میں لوگ پی ٹی آئی رہنما کے بیٹے کے جنازے میں وہاں شرکت کرنے کے لیے پہنچے ہوئے تھے۔ میاں عباد فاروق نے بہت کھلے دل کا مظاہرہ کیا۔ تو یہ جو ووٹر ٹرن آؤٹ کا بڑھنا، ووٹر کا بڑھنا، یہ پی ٹی آئی کے لیے مزید اچھی خبریں جو ہے وہ لے کر آ رہا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ پاکستان زندہ باد۔